दूसरों की जंग में शिरकत की जरूरत नहीं थी। जब मुखालिफत की तो तालिबान खान कहा गया। अब हम ठीक रास्ते पर जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का नेशनल एमेच्योर शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल की तकरीब से खिताब। कहा, नौजवान फिल्म साजों ने पाकिस्तानी कल्चर आगे लाने की कोशिश की। यहाँ के लीडर्स छुट्टियां बाहर गुजारते हैं, उन्हें मुल्क की खूबसूरती का पता ही नहीं। दुनिया में पाकिस्तान जैसा माउंटेन टूरिज्म कहीं नहीं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, फिल्म साजों के पास मौका है, दुनिया को पाकिस्तान दिखाएं, पाकिस्तानियत प्रमोट करें, यह है आपका सॉफ्ट इमेज। चाहता हूं फिल्म इंडस्ट्री नई सोच लेकर आए। हमारी फिल्म इंडस्ट्री हॉलीवुड बॉलीवुड से मुतासिर है। फहाशी हॉलीवुड से बॉलीवुड और फिर यहां तक आई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बेहतरीन शॉर्ट फिल्म बनाने वालों में अवार्ड भी तकसीम किए। नेशनल एमेच्योर शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल का शानदार इनेकाद। डीजी ISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा, हम इंसदाद दहशतगर्दी की जंग तकरीबन जीत चुके हैं। नौजवान शॉर्ट फिल्म्स बनाएंगे, इससे पाकिस्तान का मस्बत तशख़्ख़ुस उजागर किया जाएगा। नौजवानों को अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका मिलेगा। फेस्टिवल के 15 बेहतरीन फिल्म साजों को बैरून मुल्क पढ़ने भेजा जाएगा। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा, फिल्म साजी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी को बुरुए कार ला रहे हैं। ISPR ने पाकिस्तान में फिल्म साजी को नई जहद बख्शी है। बजट इतनी महंगाई लाएगा, आवाम के छक्के छूट जाएंगे। मोहम्मद जुबैर ने खबरदार कर दिया। लीगी रहनुमा ने कहा, बजट में पेट्रोलियम लेवी की मद में 610 मिलियन रुपए रखे गए। पेट्रोल 25 रुपए लीटर महंगा करना पड़ेगा। LNG और क्रूड ऑयल पर 17% टैक्स लगाया गया। फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में बिजली भी महंगी होगी। बिजली के बिल आवाम के लिए दर्द सर बनेंगे। वजीर खजाना वजीर खारजा ज्यादा लगते हैं। बजट पूरी तरह बैरूनी कुव्वतों पर मुनहसिर है। तारीख में इससे मजे का खेज बजट नहीं देखा। ये कर्जे भी नवाज शरीफ के मंसूबों को गिरवी लगकर ले रहे हैं। मंसूबे ना होते तो ये IMF के पैरों में गिर जाते। एक ट्वीट करके नवाज शरीफ का शुक्रिया ही अदा कर दें। बेरोजगार अपोजिशन हुकूमत को निशाना बना रही है। दुख समझ सकता हूं कि मुल्क की मईशत ठीक हो गई, बजट भी अच्छा है। विफाकी वजीर हमाद असर कहते हैं, 2 LNG मुआहदे नून लीग के दौर में हुए। गर्मियों में फर्नेस ऑयल के प्लांट्स चलते हैं। माजी में 35 से 40 लाख टन फर्नेस ऑयल इस्तेमाल होता था। डोमेस्टिक सेक्टर में कहीं लोड शेडिंग नहीं हो रही। चंद गैस फील्ड की मुरम्मत 3 से 4 हफ्ते में कर ली जाएगी। फैटफ पर अपोजिशन का बयानिया अफसोसनाक है। फैटफ का चैलेंज जल्द पूरा कर लेंगे। पहली बार ऐसा हुआ कि जून में गैस की शॉर्टेज है। आइंदा पता नहीं क्या क्या होगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं, मैं नवाज शरीफ नहीं, सिंध के हुकूक नहीं छोड़ूंगा। CCI आईनी फोरम है, बॉयकॉट नहीं करेंगे। कौमी असम्बली में राना तनवीर और अली अमीन गंडापुर के दरमियान तल्ख कलामी हो गई। कश्मीर से मुतालिक बयान पर अली अमीन बोले, तुम मुझे जानते नहीं। राना तनवीर ने कहा, हम जानते हैं, आप वही शहद की बोतलों वाले। कादिर पटेल की भी हुकूमत पर लफ्जी गोलाबारी। कहा, वो मुमालिक कितने खुश नसीब थे जो 92 में वर्ल्ड कप हार गए। नया पाकिस्तान हाउसिंग की अजीब बैलेटिंग हुई। 15 लाख की बैलेटिंग हुई। जिन 5 की पर्चियां निकली वो वहीं बैठे हुए थे। पहले कहते हैं गैर पार्लिमानी गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए, मगर ऐवान में आकर भूल जाते हैं। बाबर अवान की अरकान को पार्लिमानी गुफ्तगू की तलकीन। बोले, तवक्को थी कट मोशन पर बात होगी, मगर यहाँ इख्तदार के लिए शॉर्टकट और कुर्सी कट की बात की गई। शहबाज शरीफ की ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए पार्लियामेंट में मखसूस नशिस्तों की तजवीज़। अपोजिशन लीडर ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की नुमाइंदगी का नया फार्मूला पेश कर दिया। कहा, इत्तफाक राय से कौमी असम्बली में 5 से 7, सेनेट में 2 नशिस्तें मुख्तस की जाएं। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हमारा कीमती असासा है, वो इलेक्शन के वक्त वतन आकर वोट डालें। जौहर टाउन धमाके की तहकीकात में बड़ी पेशरफ्त। मुबैना दहशतगर्द सज्जाद हुसैन मंडी बहाउद्दीन से गिरफ्तार। मुलजिम का गाड़ी लाहौर मुंतकिल करने का एतराफ। जेरे हिरासत पीटर पॉल डेविड की निशानदही पर सहूलतकार किरण को भी धर लिया गया। किरण पीटर पॉल डेविड के हमराह लाहौर के होटल में कयाम करती थी। होटल मुलाजमीन से भी तफ्तीश जारी। हुकूमत का बैरून मुल्क से पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम और रियासती इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडे का नोटिस।
معاملہ متعلقہ ممالک کے ساتھ اٹھا دیا. ذمہ دار عناصر کو کٹہرے میں لانے کے لیے تمام سفارتی اور قانونی راستے اختیار کرنے کا اعلان. متعلقہ ممالک سے تعاون کی درخواست. موقف اپنایا. ریاست مخالف عناصر یورپ اور مغربی ممالک میں بیٹھ کر غلط خبریں اور بے بنیاد معلومات پھیلاتے ہیں. مذموم مقاصد کے لیے پاکستان کے اداروں کو بدنام کر رہے ہیں. ان عناصر کو بھارتی خفیہ ایجنسی را فنڈنگ کر رہی ہے. اسلام آباد تھانہ رمنا کی حدود میں پولیس مقابلہ. 2 ڈاکو گرفتار، 1 زخمی حالت میں فرار. ڈاکو کی گرفتاری کے لیے سرچ آپریشن جاری. 3 ڈاکو گھر میں ڈکیتی کے بعد فرار ہو رہے تھے. اطلاع پر گشت پر مامور اہلکاروں نے روکنے کی کوشش کی تو ڈاکوؤں نے فائرنگ کر دی. 1 اہلکار زخمی ہو گیا. حیدرآباد میں ٹرانسفارمر دھماکے کا ایک اور زخمی چل بسا. جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 2 ہو گئی. 1 ہفتے قبل ٹرانسفارمر پھٹنے سے بچوں سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے تھے. کامیاب جوان پروگرام کے تحت مالی اور تکنیکی معاونت. ایبٹ آباد کا بے روزگار نوجوان دنیا کے بڑے ای کامرس بزنس سے ڈالرز کمانے لگا. محمد رمضان نے چند ماہ کی تربیت کے بعد آن لائن سٹور کھول لیا. عثمان ڈار کی مبارکباد. کہا حکومت کے تاریخی اقدامات نوجوانوں کی زندگیاں بدل رہے ہیں. لاہور میں ٹریفک اسسٹنٹ نے 7 سالہ بچے کے اغوا کی کوشش ناکام بنا دی. کنگم چوک پر ٹریفک اسسٹنٹ نے موٹر سائیکل سوار کو روکنے کی کوشش کی. پیچھا کرنے پر نامعلوم شخص چلتی موٹر سائیکل سے بچے کو پھینک کر فرار ہو گیا. سی ٹی او لاہور کی جانب سے ٹریفک اسسٹنٹ کو شاباش اور نقد انعام دیا گیا. سابق نگران وزیر اعظم جسٹس ریٹائرڈ میر ہزار خان کھوسو انتقال کر گئے. میر ہزار خان کھوسو 25 مارچ 2013 سے 5 جون تک نگران وزیر اعظم رہے. نیب نے کراچی واٹر بورڈ اور ہائیڈرنٹ سیل کے افسران کے خلاف انکوائری کا آغاز کر دیا. ایم ڈی واٹر بورڈ سے بن قاسم لانڈھی اورنگی سائٹ سپر ہائی وے کے تمام صنعتی کنیکشنز کا ریکارڈ جمع کروانے کی ہدایت. گجر اور اورنگی ٹاؤن نالے کے اطراف سے لوگوں کو بے گھر کیے جانے پر اقوام متحدہ کا اظہار تشویش. آپریشن فوری روکنے کی اپیل. اقوام متحدہ سے وابستہ انسانی حقوق کے ماہرین کہتے ہیں اقدام سے 1 لاکھ لوگ بے گھر ہو سکتے ہیں جس سے غربت میں اضافہ ہوگا. گھروں کو مسمار کرنے سے پہلے متاثرین سے مشاورت کی گئی، نام متبادل دیا گیا. قومی کرکٹ ٹیم کا دورہ انگلینڈ. کپتان بابر اعظم گرین شرٹس کی کامیابی کے لیے پرعزم. کہتے ہیں انگلینڈ میں ہم نے ہمیشہ اچھی کرکٹ کھیلی. حارث سہیل کی واپسی سے بیٹنگ لائن مضبوط ہوگی. انگلینڈ کے خلاف ون ڈے سیریز جیت کر ورلڈ کپ کوالیفائر میں اچھے آغاز کی کوشش کریں گے. یونس خان کے استعفے کے بعد پنڈورا باکس کھل گیا. دورہ جنوبی افریقہ میں بیٹنگ کوچ یونس خان اور فاسٹ بالر حسن علی کے درمیان تلخ کلامی ہوئی. یونس ڈسپلن پر باتیں سنا رہے تھے. حسن نے کہا یہ آپ کا کام نہیں. دونوں میں شدید تلخ کلامی ہوئی. بیچ بچاؤ کے لیے مینجمنٹ کو آنا پڑا. بڑوں کے سمجھانے پر حسن معذرت کرنے گئے تو یونس خان نے بات کرنے سے انکار کر دیا. یونس نے اچانک دورہ انگلینڈ سے قبل استعفیٰ دے دیا. کورونا کے باعث بھارت T20 ورلڈ کپ کی میزبانی سے محروم. میگا ایونٹ متحدہ عرب امارات منتقل. مقابلے 17 اکتوبر سے 14 نومبر تک UAE میں ہوں گے. میچز شارجہ، ابوظہبی اور دبئی میں کھیلے جائیں گے. منشیات سے دور رہیے، زندگی محفوظ رکھیے. دنیا بھر میں آج انسداد منشیات کا دن منایا جا رہا ہے. دنیا بھر میں 15 سے 64 سال کی عمر کے 35 کروڑ لوگ نشے کی لعنت میں مبتلا ہیں. منشیات اور غیر قانونی اسمگلنگ کے خاتمے کا عزم. عالمی دن پر آگاہی کے لیے کراچی میں ونٹیج کار اور سائیکل ریلی. شرکاء کا CVO سے مزار قائد تک مارچ. ملک کے دیگر شہروں میں بھی ریلیاں. السلام علیکم. ARY نیوز کے ساتھ میں ہوں آمنہ کھٹانہ اور میں ہوں ذیشان ملک. ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل.
मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिक़ा खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।